बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं गुफ्तगू थोड़ी सी मुख्तलिफ करूँगा कि पाकिस्तान के जो 75 साल है ये कैसे गुज़रे। इसमें मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने क्या किया और सिविलियन जो गवर्नमेंट्स थी उन्होंने क्या किया। तो हम छोटा सा जो है एक इस पे निगाह दौड़ाते हैं और फिर मैं लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि जो भी मेरे लिसनर हैं वो जो बातें मैं करूंगा उनको ग्राउंड रियलिटी से कंपेयर करें तो उनको अंदाज़ा हो जाएगा कि किसने पाकिस्तान में क्या किया। देखिए, कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह के बाद लियाकत अली ख़ान साहब जो है वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने और सिलसिला तकरीबन 3-4 साल रहा, 51 तक। और उसके बाद जो है वो अयूब खान साहब जो है ना वो पाकिस्तान की सियासत के समझे कि उस वक़्त के वो फैज़ उम्मीद थे, वो सामने आए और उन्होंने इतने वज़राए आज़म चेंज किए कि कोई 2 महीने रहा, कोई 6 महीने रहा, कोई 1 साल, कोई 2 साल, और 58 तक जो है ना वो तकरीबन 8-10 वज़ीर आज़म जो है वो उन्होंने फ़ारिग कर दिए। पहले हम जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है उसकी बात करते हैं ताकि लोगों के ज़हन में हो कि उन्होंने क्या क्या किया और जो सिविलियन गवर्नमेंट्स हैं उन्होंने पाकिस्तान के लिए क्या किया। जैसे मैंने कहा कि 51 से लेके 58 तक वैसे ही सारा कंट्रोल जो है वो अयूब खान के हाथों में था। तो 58 में आके उन्होंने मार्शल लॉ लगा दिया और उनका मार्शल लॉ जो है फिर वो 69 तक रहा। अयूब खान के दौर में अगर आप देखें कि एक दफ़ा 62 में उनको एक मौका मिला कश्मीर पे जो है वो कब्ज़ा करने का, जिसकी एश्योरेंस चाइना ने दी, मगर अयूब खान साहब ने कहते हैं कि अमेरिका की इंश्योरेंस पे कि हम इसका मसला हल करवा देंगे, आप ऐसा ना करो, तो ये आगे नहीं बढ़े। फिर उसके बाद जो है वो इसी के दौर में कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह की जो बहन थी फातिमा जिन्ना, उनके ख़िलाफ़ जिस तरीके से कैंपेन की उनको गद्दार कहा गया, ये भी उसी तारीख का एक हिस्सा है। और फिर 65 की जो जंग थी वो भी अयूब खान साहब ने शुरू की थी कश्मीर से। और अगर उस वक़्त की जंग की बात की जाए तो पाकिस्तान की फ़ौज हमेशा बड़ी बहादुरी से लड़ी है और तक हमारी फ़ौज की बात है, उन्होंने कभी हमें लेट डाउन नहीं किया। मगर जो उसके जो कंट्रोल करने वाले होते हैं ऊपर जनरल साहबान, उन्होंने अगर किसी जगह पे कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया तो वो एक अलग बात है। कश्मीर में भी जो है वो पाकिस्तानी फ़ौज बहुत आगे चली गई और फिर जो है उसकी कमान जो है वो दे दी गई यहिया खान को, और यहिया खान ने जो है वो ऑपरेशन रोक दिया। और इसी तरीके से जो है वो सियालकोट का जो एरिया है इसमें भी पाकिस्तानी फ़ौज जो है वो इंडिया के अंदर चली गई, वहाँ पे भी। और उस वक़्त जब ये पाकिस्तान की फ़ौज बहुत आगे जा रही थी तो कमान चेंज कर दी गई ये यहाँ की तरफ से, और फिर जो है उस की सप्लाई जो है एक तरह से रोक दी गई, और फिर इंडिया की फ़ौज जो है वो पाकिस्तान में दाखिल हो गई और बाद में जो भी नेगोशिएशन की गई गिव एंड टेक करके तो अपनी अपनी पोजीशन पे चले गए। अयूब खान के दौर में यकीनन वो कहा जाता है जी कि उन्होंने डैम बनाए और पाकिस्तान की तरक्की में काफ़ी किरदार अदा किया। तो डैम की हद तक तो मुझे नज़र आती है, डैमों की बुनियादें रख रहे थे उसी वक्त उन्होंने बांग्लादेश की भी बुनियाद रखी, और जो एक नफ़रत लाइक का बीज था उसको बोया भी और उसकी अबियारी भी की। फिर 69 में यहिया खान को इक़्तिदार वो दे देते हैं, और उसके बाद जो है फिर जो जंग होती है ईस्ट पाकिस्तान में,
تو پھر پاکستان دو لخت ہو جاتا ہے، اور اس وقت جو ملک کا انچارج تھا وہ یحییٰ خان تھا۔ پھر 71 میں آپ دیکھیں کہ بلکہ میں سویلین کا بھی خیر میں ساتھ میں کر دیتا ہوں، اور پھر مجھے پیچھے جانا پڑے گا۔ پہلے میں نے سوچا تھا کہ میں سویلین پہ علیحدہ بات کروں اور ڈکٹیٹر زون پہ علیحدہ بات کروں، بٹ لیٹس دونوں کو ساتھ لے کے چلتے ہیں۔ تو ایک میں پیچھے مس کر گیا، تو 56-57 میں ایک ہمارے وزیر اعظم تھے فیروز خانون صاحب، انہوں نے جو گوادر کا ایریا ہے، گوادر جو ہے عمان سے خریدا۔ تو یہ یعنی کہ ایک سیاستدان نے کچھ ملک میں ایڈ کیا، اس میں کو ملک گنوایا نہیں ہے، تو وہ ایک سیاستدان تھا جس نے گوادر کا ایریا جو ہے وہ پاکستان میں ایڈ کیا۔ پھر اس کے بعد 71 میں بھٹو صاحب جی آ جاتے ہیں۔ بھٹو صاحب کو ایک ٹوٹا ہوا آدھا ملک ملا، اور یقیناً ایسے حالات بڑے مشکل ہوتے ہیں ہر لحاظ سے چیزوں کو جو ہے وہ سنبھالنے میں، بٹ اینی ہو بھٹو صاحب نے وہ کام کیا، اور پھر آ کے پاکستان کے ایٹمی پروگرام کی بنیاد رکھی تاکہ دوبارہ جو ہے وہ اس طرح کی انڈیا کی طرف سے کوئی اگریشن نہ ہو۔ اور اس کے بعد جو ہے انہوں نے 73 کا آئین دیا۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان میں جو ہے سٹیل مل لگائی، جو اس وقت ایشیا کی سب سے بڑی سٹیل مل تھی، اور وہ ذرا سوچیں کہ وہ سٹیل مل بھی رشیا نے لگا کے دی۔ اور پھر اس کے بعد جو ہے اسلامی سربراہی کانفرنس کروائی، سارے مسلمان ممالک کو اکٹھا کیا، اور ایک اچھا پلان بنایا کہ آئندہ آنے والا وقت جو ہے وہ مسلمان کس طریقے سے مل جل کے چلیں گے۔ اور اگر ایسا ہو جاتا تو مسلم ورلڈ کو تو فائدہ ہونا ہی ہونا تھا، مگر پاکستان کو بہت زیادہ جو ہے وہ فائدہ ہوتا۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں جی ضیاء الحق صاحب، بھٹو صاحب کو پھانسی لگا دیتے ہیں، اور پھر وہ افغان جنگ میں جو ہے وہ انوالو ہو جاتے ہیں، اور پھر 10 سال 11 سال تک جو ہے نا وہ اسی جنگ میں انوالو رہتے ہیں۔ اور اب یہ چیزیں آپ نے سوچنی ہے کہ ضیاء الحق کے وقت تک 88 میں ان کا طیارہ جو ہے، بلکہ آج 17 اگست ہے، اور آج ہی کے دن جو ہے وہ آموں کی نظر ہو گئے، ان کے جہاز میں آم کی پیٹیاں رکھی گئیں، جو ظاہر ہے پھر پھٹ گیا جہاز۔ تو آج 17 اگست ہے، تو 1988 تک جو ہے وہ ضیاء الحق کا دور تھا۔ تو اس میں ہم نے دیکھنا ہے کہ پاکستان میں ڈیولپمنٹ کا کام 47 سے لے کے 88 تک بالکل کچھ نہیں ہوا۔ چھوٹے موٹے جو ہے وہ کام وغیرہ ہو جانے علیحدہ بات ہے، بٹ ناٹ اے سنگل میگا پروجیکٹ جو ہے نا واز لانچڈ بائی اینی باڈی ٹل 1988۔ اور اس میں ایک چیز میں بیچ میں مس کر گیا کہ ضیاء الحق کے دور میں سیاچن کا جو ایریا ہے نارتھ میں، اس پہ انڈیا نے قبضہ کر لیا۔ تو ایوب خان نے جو ہے وہ 3 دریا پاکستان کے جو ہے وہ انڈیا کے دے دیے۔ یحییٰ خان جو ہے وہ آدھا پاکستان دے گیا، اور اس کے بعد جب ضیاء الحق صاحب آئے تو انہوں نے سیاچن گلیشیئر کا جو ایریا یہ دے دیا، انڈیا کے حوالے کر دیا۔ اس کے بعد بینظیر بھٹو آ جاتی ہیں، اور جس طرح کے وہ ملک چلانے کی کوشش کرتے ہیں، اور وہ 2 سال جو ان کے پاس ہوتے ہیں، 2-2.5 سال، اس میں وہ کیا کرتی ہے کہ پاکستان کو میزائل ٹیکنالوجی دے جاتی ہیں، کیونکہ پاکستان کے پاس اٹامک پاور تو تھی، مگر ظاہر ہے اس کے ڈیلیوری کا سسٹم بھی ہونا چاہیے، اور وہ ڈیلیوری کا سسٹم جو ہے پھر اسی صورت میں آ سکتا ہے جب آپ کے پاس میزائل ٹیکنالوجی ہو۔